अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सवाल से आगे। मैं हूं लीना शिगरी। पाकिस्तान की तारीख का ये वाहिद इलेक्शन है जिसमें कमोबेश तमाम सियासी जमातें ऑपोजिशन में बैठने की ख्वाहिशमंद हैं। नून लीग को ये गिला है कि उनको सादा अक्सरियत नहीं मिल सकी। नवाज शरीफ साहब शायद दिल बर्दाश्ता होकर पीछे हो चुके हैं। उन्होंने शहबाज शरीफ साहब को बतौर वजीर आजम नामजद कर दिया है। पीपल्स पार्टी का कहना है कि पीटीआई ने उनके साथ बात नहीं की। बिलावल साहब ने इस शिकवे का इजहार गुज़िश्ता रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया और साथ ही उन्होंने ये भी कह दिया कि हम काबीना में नहीं बैठेंगे, सिर्फ शहबाज शरीफ साहब को एतमाद का वोट देंगे। आज अचानक मौलाना साहब की एंट्री हुई, जिनको ये गिला है कि उनके साथ 2018 के मुकाबले में ज्यादा हो गया है और उनको धांधली के जरिए इस पार्लियामेंट से आउट किया गया है। इंतखाबी नताइज को मजमूई तौर पर मुस्तरद कर दिया है। मुस्लिम लीग नवाज शरीफ को दावत देता हूँ कि वो आए और हम मिलकर अपोजिशन में बैठें। इंतखाबी धांधली ने 2018 के इंतखाबात की धांधली का रिकॉर्ड भी तोड़ डाला। और इस तरह मौलाना साहब ने इलेक्शन के नताइज मुस्तरद कर दिए। नवाज शरीफ साहब के वजारत उज़्मा का उम्मीदवार ना बनने के ऐलान पर मुस्लिम लीग नून की नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर और पंजाब से वजारत आला के लिए नामजद मरियम नवाज साहिबा ने कहा है कि वजारत उज़्मा का ओहदा कबूल ना करने का मतलब अगर ये अखज़ किया जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब सियासत से किनारा कश हो रहे हैं तो इसमें कोई सच्चाई नहीं है। समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर मरियम नवाज साहिबा ने बयान जारी करते हुए कहा कि नवाज शरीफ सियासत से किनारा कशी इख्तियार नहीं कर रहे, बल्कि मैं और शहबाज शरीफ उनकी सरबराही में काम करेंगे। उन्होंने मजीद कहा कि अगले 5 साल नवाज शरीफ न सिर्फ भरपूर सियासत करेंगे बल्कि वफाक और पंजाब में अपनी हुकूमतों की सरपरस्ती भी करेंगे। एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता आजाद उम्मीदवारों की अक्सरियत को अपोजिशन बेंचेस तक महदूद रखने के लिए सरतोड़ कोशिशें की जा रही हैं, तो दूसरी जानिब कल तक जो पीडीएम की जमातें एक दूसरे पर इल्जामात की बौछार कर रही थी, वो आज एक बार बगलगीर होकर पीडीएम 2 का नया तजुर्बा करने के लिए बेताब नजर आ रही हैं। फिल्म पीडीएम और उसके किरदारों के फ्लॉप होने के बावजूद वही किरदार अब उसी फ्लॉप फिल्म का सीक्वल बनाने जा रहे हैं। लीड रोल नून लीग के पास ही होगा, लेकिन बाकी किरदार पिछली नाकामी के पेश नजर अब की सपोर्टिंग रोल अदा करने पर बजिद है। जैसा कि गुज़िश्ता रोज पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने हुकूमत का हिस्सा ना बनने का फैसला किया। Does not have a mandate to form government, पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट नहीं बनेंगे, मगर जहाँ तक उनके प्राइम मिनिस्टरशिप के वोट्स है, बजट के वोट्स है, लेजिस्लेशन होंगे, उस पे हम इशू टू इशू ज़रूर सपोर्ट करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत में वजारतें नहीं लेगी। दिलचस्प मरहला उस वक्त आया जब बिलावल भुट्टो साहब के इस ऐलान के चंद घंटे गुजर जाने के बाद कल शब शुजात साहब के घर पर होने वाली बड़ी सियासी बैठक के नतीजे में हुकूमत साजी के ज्यादातर मामला तय पा गए और पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया कि मुल्क के वसी तर मफाद में मखलूत हुकूमत बनाने का फैसला किया है। तय किया है कि हम आपस में मिल बैठ के हुकूमत बनाएंगे। रिकन्सिलिएशन भी करनी है और रिकन्सिलिएशन में पीटीआई भी शामिल है। पावर शेयरिंग फॉर्मूला के तहत बनने वाली हुकूमत में क्या पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी साहब सदर मुमलिकत के मनसब पर फाइज होंगे और क्या बाकी आईनी ओहदे भी पीपल्स पार्टी के हिस्से में आएंगे? मुस्लिम लीग नून का इस किस्म के जो पावर शेयरिंग फॉर्मूला है उस पर जहां ड्राइविंग सीट पर खुद नून लीग हो और तमाम सख्त माशी फैसलों की जिम्मेदारी अकेली उसे उठानी पड़े, क्या नून लीग को यह पावर शेयरिंग फॉर्मूला काबिल कबूल होगा? जमात के लिए ये सारा बोझ अपने कंधों पे डालना बड़ा मुश्किल हो जाए। दोनों जमातें जो पाकिस्तान खपे का हकीकी तकाजा है वो वज़ीर आज़म के इंतखाब पे ख़त्म नहीं हो जाता। हम अगर एक कीमत देते हैं तो वो कीमत पीपल्स पार्टी भी देगी। अगर पीपल्स पार्टी ये चाहेगी कि एक दफ़ा वज़ीर आज़म बना के उसे छत पे बिठा के सीढ़ी नीचे से खींच लें तो फिर ये मामलात मेरा ख्याल है कि ज़्यादा खुश उसलूबी से नहीं चलेंगे। और नाज़रीन, ये जो इतनी डेवलपमेंट्स हमें होती हुई दिखाई दे रही हैं, आज भी एक इवेंटफुल डे तो रहा और मौलाना साहब भी अपने सख्त रिजर्वेशंस का इजहार कर रहे हैं। इलेक्शंस की कमोबेश तमाम सियासी जमातें जो हैं वो तहफ़्फ़ुज़ात इसके नताइज को लेकर रखती हैं और अब तक फॉर्म 45 का अपलोड नहीं होना इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर बहुत सारे सवालात रेस कर रहा है। नून लीग के जो अहम फैसले किए जा रहे हैं नून लीग की जानिब से और मियाँ साहब को जो चौथी बार तमाम वोटर्स वजीर आजम के तौर पर देखना चाहते थे, उनके लिए अब क्या पैगाम होगा? हमारे साथ इस वक्त हमें गुफ्तगू के लिए ज्वाइन कर रहे हैं सेनेटर डॉक्टर आसिफ किरमानी साहब, सीनियर रहनुमा आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस।
वालेकुम السلام जी, बहुत बहुत शुक्रिया अलीना बीबी। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो सवाल आज की मौलाना साहब के हो चुके, बहुत कुछ पूछना है। पीपल्स पार्टी भी एक अब जो इंप्रेशन है कि एक पीडीएम तर्ज की दोबारा हुकूमत बनने जा रही है, मखलूत हुकूमत के हवाले से नवाज शरीफ साहब ने पहले ही अपने रिजर्वेशन का इजहार किया था इलेक्शन वाले दिन, जो कि वो समझते थे कि अगर किसी जमात को सिंपल मेजॉरिटी नहीं मिलेगी तो मुल्क को मसाइल से बाहर नहीं निकाला जा सकता। आज जिस किस्म की सूरत हाल नजर आ रही है, आपने भी कहा कि मियाँ साहब ने जो वजारत उज़्मा की ऑफर ठुकरा कर एक दिलेराना फैसला किया है। ऐसे टाइम पे मौलाना साहब भी कह रहे हैं कि ऑपोजिशन में मियाँ साहब भी बैठे, उनको दावत दी जा रही है। आपकी जमात ये ऑपोजिशन में बैठने की दावत कबूल करेगी सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए अलीना बीबी, ऐसा है कि नवाज शरीफ साहब के हवाले से तो आपने खुद ही बता दिया, मैंने ट्वीट भी किया है कि ये जो वोट पड़ा था वो नवाज शरीफ का वोट बैंक है, वो मुस्लिम लीग का उन मानों में वोट बैंक नहीं है। द वोट बैंक ऑफ PMLN बिलोंग्स टू एंटायरली टू मियां नवाज शरीफ। अच्छा, अब उसमें ये नवाज शरीफ साहब के सपोर्टर्स के लिए, वोटर्स के लिए, हालांकि मैंने जैसे लिखा अपने ट्वीट में कि एक बड़ा दलेराना और मुदब्बराना फैसला है, लेकिन इससे बाय एंड लार्ज लोगों में जो नवाज शरीफ साहब के चाहने वाले हैं, वोटर्स हैं, सपोर्टर्स हैं, उनमें एक मायूसी फैली है। मुझे बहुत लोगों ने राब्ता किया और उन्होंने कहा जी ये क्या हो रहा है, तो मैंने कहा भी देखिए, चूंकि मियाँ साहब ऑलरेडी, और ये आज से नहीं, ये मुझे याद है 2013 का इलेक्शन हो, 18 का हो, 2008 का हो, मियाँ साहब हमेशा ये कहते होते थे कि जब तक किसी भी पार्टी को मेजॉरिटी ना दी जाए उस वक्त तक इस मुल्क के मसाइल जो हैं, जो हल उसका जो है वो करना बड़ा मुश्किल होता है, स्पेशली मखलूत हुकूमत, और वो भी एक ऐसी मखलूत हुकूमत के जो ऑलरेडी 16 माह जिसको टेस्ट किया जा सके तो जा चुका है। तो मियाँ साहब बड़े क्लियर थे इस मामले में, और मुझे चूंकि मैं उनके बड़ा साल करीब रहा हूँ तो मुझे मालूम था कि वो ऐसी किसी मखलूत हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे। बहरहाल उन्होंने ये कल ऐलान कर दिया है। लेकिन बुनियादी कलामी की माफ़ी किरमानी साहब, लेकिन बुनियादी वजह क्या बनी? सिर्फ एक सिंपल मेजॉरिटी ना मिलना बनी, या जो जिस तरह से आपकी भी कांस्टेंट एक लाइन आपने मेंटेन की है कि जो जिस किस्म के फैसले, सख्त फैसले किए गए, उसके रिपरकशंस थे, उसके कॉन्सिक्वेंसेस थे, क्या अवाम का जो गुस्सा रिफ्लेक्ट किया है नताइज में, उसको मद्देनजर रखते हुए मियाँ साहब ने किनारा कशी अख्तियार की है? नहीं, मियाँ साहब को वो सारा जो गुस्सा था या जो भी अवाम में एक सेंटिमेंट्स पाए जाते थे, नवाज शरीफ साहब एक बहुत जीरक और सीजन पॉलिटिशियन है, उनके सामने ये सारी चीजें थी। लेकिन मैं समझता हूं कि उन्होंने मुनासिब नहीं समझा कि एक मखलूत हुकूमत में आपके पास स्पेस कम होती है, और नवाज शरीफ साहब को कभी भी उन्होंने मखलूत हुकूमत का तजुर्बा नहीं फेस किया, तो इसलिए उन्होंने मुनासिब समझा कि शहबाज शरीफ साहब जो कि ऑलरेडी 16 महीने की एक हुकूमत को, वो कोलिशन गवर्नमेंट को लीड कर चुके हैं, तो उनको आगे किया जाए। इनके शहबाज शरीफ साहब के साथ गिरवानी साहब, ये ज्यादती नहीं होगी कि उनको लीड करने दिया जा रहा है जिसके दोबारा मलबा नून लीग पर आएगा? देखिए, ये तो अब शहबाज शरीफ साहब पे डिपेंड करता है कि आया वो इसको चैलेंज को, मैं कहूँगा ये बहुत बड़ा चैलेंज है जो नवाज शरीफ साहब की तरफ से शहबाज साहब को मिला है, और सिमिलरली ये ऐसा ही बड़ा एक चैलेंज जो है वो नवाज शरीफ साहब की तरफ से पंजाब में भी मरियम नवाज शरीफ को मिला है। अब ये टाइम बताएगा कि क्या मरकज में शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो किस हद तक डिलीवर कर पाते हैं, और पंजाब में चूंकि मरियम नवाज शरीफ साहिबा के लिए पहला मौका है कि वो क्या डिलीवर कर पाती हैं, चूंकि लोगों के जो असल इश्यूज हैं, मसाइल हैं, जो उनसे हमें उनको एड्रेस करना होगा, जिसमें महंगाई है, गुर्बत है, बेरोजगारी। एंड स्पेशली आई वुड लाइक टू हाईलाइट हियर कि देखिए ये जो इलेक्शन हुआ है ना, जनरल इलेक्शन, इसमें अब दरअसल पाकिस्तान के अलीना बीबी पॉलिटिकल डायनामिक्स, जिन्हें उर्दू में सियासी हरकियात कहते हैं, और सोसाइटी के डायनामिक्स वो चेंज हो चुके हैं, और जो पाकिस्तान की मिडिल क्लास है जो कि वेरी रैपिडली वैनिशिंग, उसका स्पेशली जो एक एजुकेटेड मिडिल क्लास का जो यूथ था, उसने इस इलेक्शन 2024 में बड़े लार्ज स्केल पर रिवोल्ट किया है। एंड किरमानी साहब, वर यू एक्सपेक्टिंग, आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इस किस्म के रिजल्ट्स आएंगे? देखिए, मैं ये तो बिल्कुल एक्सपेक्ट कर रहा था कि जो 16 महीने की पीडीएम की गवर्नमेंट की कारकर्दगी थी, उससे भी हमारे लिए मुश्किलात मैं देख रहा था आएंगी, और फिर
اس کے بعد جو کیمپین کی گئی وہ کیمپین دیکھیں ایشو بیسڈ کیمپین نہیں تھی, وہ ایک پرسنالٹی بیسڈ کیمپینز کی گئی کہ فلاں ایسا ہے, فلاں ویسا ہے, فلاں اچھا ہے, فلاں برا. اور پھر اس کے بعد ایک یہ بھی ڈیفیکلٹی ہوئی کہ ایک پی ایم ایل این نے کیمپین بھی دیر سے شروع کی. پھر اس کے بعد آپ دیکھیے کہ نواز شریف صاحب نے اس تواتر سے جلسے نہیں کیے جس تواتر سے انہوں نے 2013 میں, چونکہ میں ان کے ساتھ تھا, دن میں 4 جلسے ان کے ہم رکھتے ہوتے تھے اور وہ بخوبی کرتے تھے. ایک تو وہ بھی نہیں ہوا. پھر منشور دیر سے آیا. اب ظاہر ہے منشور بھی جب دیر سے آیا تو اس وقت منشور کا آنا جو تھا اور وہ لوگوں کو ٹائم نہیں تھا اتنا. پھر دوسری بات یہ تھی کہ میاں صاحب کے آنے سے میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے امیدوار تھے وہ یہ سمجھ بیٹھے کہ بھئی اب میاں صاحب آ گئے ہیں, اب ہمیں بھاگ دوڑ کرنے کی, محنت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. سو دیر ور ملٹیپل فیکٹرز جن کی وجہ سے, لیکن پھر بھی اللہ کا شکر ہے کہ یہ جو بھی رزلٹ آیا ہے, اور اس وقت جو جماعتی طور پر پی ایم ایل این سب سے زیادہ سیٹیں جو لی ہیں, اس کا کریڈٹ اللہ تعالیٰ کی ذات پہلے اور آخر, لیکن یہ سارا کریڈٹ جو ہے نواز شریف صاحب کو جاتا ہے. بٹ کرمانی صاحب, یو بینگ اے سینئر پولیٹیشین اینڈ سینئر اسٹالورٹ, آپ ایک لائر سے ہیں, آپ میاں صاحب سے ہمیشہ بڑے کلوز رہے ہیں, یہ جو تمام فیکٹرز آپ دیکھ رہے تھے اور آپ فورسی کر رہے تھے کہ اس کے کانسیکوینسز نظر آ رہے تھے جو آپ کو, آپ نے یہ فلوٹ یہ بات کرنے کی کوشش نہیں کی یا سجیسٹ کرنے کی کوشش نہیں کی کہ اس کے ایک رد عمل آ سکتا ہے اینڈ وی نیڈ ٹو گیئر اپ. منشور بھی آپ نے مینشن کیا 27 جنوری کو آیا جو کہ بہت لیٹ تھا. میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ میرا میاں صاحب سے جب وہ لندن میں تشریف فرما تھے تو میرا ان سے فریکوینٹلی رابطہ رہتا تھا, اور میں جو ان کو حق سچ تھا وہ میں ان کو لکھتا رہتا تھا, اور وہ ان کی بڑا پن ہے کہ وہ باتوں میری سے اتفاق بھی کرتے تھے, اور جہاں کہیں میری بات نہیں صحیح ہوتی تھی اس کو مجھے وہ تصحیح بھی کرتے تھے. لیکن دیکھیے میرے سے پارٹی میں بہت بہت زیادہ سینئر لوگ بیٹھے ہیں. نواز شریف صاحب کا اپنا ایک تجربہ ہے, شہباز شریف صاحب ہیں, پھر اس کے بعد there are so many people, ان کو نظر نہیں آ رہا تھا کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں. اور یہ انہوں نے جو کیمپین بھی کی ہمارے انڈیویجول کینڈیڈیٹس نے, میرا خیال ہے ان کو زیادہ محنت کرنی چاہیے تھی تو زیادہ بہتر رزلٹ آ سکتے تھے. لیکن میں پھر وہی کہوں گا کہ دراصل اس وقت بھی اٹس ہائی ٹائم ناؤ, گورنمنٹ بن جاتی ہے کولیشن مرکز میں, پنجاب میں آپ کی پی ایم ایل این کی گورنمنٹ بن جاتی ہے, تو اس کے بعد یہ نہیں ہے کہ لمبی تان کر سو جایا جائے. اور میرا خیال ہے کہ نواز شریف صاحب ایسا ہونے بھی نہیں دیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کا جو اس وقت جو یوتھ ہے, آپ کو یو ہیو ٹو کیٹر دا یوتھ, وہ یوتھ جو ڈگریاں لے کر بے روزگار پھر رہا ہے, اور جس کو جو اس وقت جو ایلیٹ کیپچر ہے, جو اشرافیہ ہے یا اشرافیہ کے جو نمائندے ہیں 2%, ان کے خلاف اس کے آنکھوں میں نفرت ہے اور غصہ ہے. اس کے ماں باپ کی کمر ٹوٹ گئی ان کو پڑھا کر مڈل کلاس کی, اور وہ جاب لیس پھر رہے ہیں. دیز آر دا ریئل ایشوز. اور بدقسمتی سے یہ جتنی بھی کیمپین چلی ہے یہ ذاتیات پر حملوں کی کیمپین تھی, اس پر کسی نے کوئی پروگرام نہیں دیا. میری جماعت بھی میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح ان کو ایک منشور وقت پہ لا کر, اور جب جلسے شروع ہونے سے پہلے باقاعدہ ایک پریس کانفرنس بہت پہلے کی جاتی اور مہینہ ڈیڑھ پہلے منشور آ جانا چاہیے تھا. سو دے ور سیورل فیکٹرز جس کی وجہ سے جو مسلم لیگ نون کی کارکردگی جو ہونی چاہیے تھی, میں سمجھتا ہوں وہ اس طرح کارکردگی نہیں ہوئی. وہ کارکردگی نہیں ہوئی, ہینس جی لیکن اگر دوسرا رخ یہ بھی ہے کہ اگر نواز شریف صاحب نہ آتے تو میں سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ نون کے لیے اس سے بھی زیادہ مشکلات ہوتی. تو یہ تھوڑی بہت جو سیٹیں ملی ہیں آپ کو وہ بھی نہیں ایکسپیکٹ کر رہے تھے آپ؟ دس از آل دا ووٹ بینک بلانگس ٹو نواز شریف. مجھے ایک بندہ بتا دیں پی ایم ایل این میں چیلنج کرتا ہوں کہ نواز شریف سے علیحدہ ہو کے مجھے جیت کے دکھا دے کونسلر کا الیکشن. واٹ آر یو ٹاکنگ؟ ووٹ بینک ووٹ. تبھی تو دیکھیے نا آج لوگ جو ہیں وہ کیوں افسردہ ہیں. دیکھیں ہمارا نعرہ کیا تھا الیکشن میں کہ پاکستان کو نواز دو,
یہ جن لوگوں نے ووٹ دیا انہوں نے اس نعرے پر نواز شریف کو ووٹ دیا. اور کرمانی صاحب الیکشن سے 2 روز قبل بلکہ اخبارات میں وہ اشتہار بھی آ گیا تھا کہ وزیر اعظم نواز شریف ہوں گے، اور اس کے بعد یعنی کہ یہ بھی اخذ کیا جا سکتا ہے کہ نون لیگ آپ کی جماعت بھی کسی حد تک کمپلیسنٹ تھی، مطمئن تھے کہ الیکشن کے نتائج جو ہے وہ بڑے خوشائن ہوں گے، سمپل میجورٹی بھی اٹین کر لیں گے. اور آج جس طرح مولانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو غیر سیاسی قوتیں ہیں ان کو اپنے سیاست سے رول جو ہے وہ ختم کرنا پڑے گا، اپنا سیاسی رول ختم کرنا پڑے گا، تو کنی جو غیر سیاسی قوتیں ہیں ان کی طرف دیکھا جا رہا تھا الیکشن کے ریزلٹس کو لے کر؟ نہیں، میں یہ نہیں سمجھتا. دیکھیے میں نے جیسے پہلے عرض کیا، جو ہمارے جو امیدوار ہارے ہیں وہ امیدوار کچھ ریلیکس کر گئے کہ بھئی اب نواز شریف آ گیا ہے، اب ہمیں کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور پھر ایک دیکھیے یہ الیکشن بڑا غیر معمولی الیکشن تھا. اس الیکشن میں جو یوتھ تھا، میں نے جیسے پہلے عرض کیا، اس کا رول ڈیسائسو تھا اور اس نے ڈیسائسو پلے کیا ہے. اچھا، دوسرا ایک خبر میں نے خود دیکھا اپنی آنکھوں سے، میں نے ووٹ ڈالا جہاں میں نے راستے میں پولنگ سٹیشنز 1-2 سے میں گزرا ہوں. آئی کوڈ فیل مجھے ایک وائبز آ رہی تھی کہ بھئی یہ ریوولٹ ہو رہا ہے. لاہور کو میں نے ریوولٹ کرتے دیکھا، لیکن الحمدللہ میں سمجھتا ہوں اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے مسلم لیگ نون کی عزت رکھی، نواز شریف کی عزت رکھی. لیکن اب ہمیں، نہ صرف ہمیں بلکہ میں کہتا ہوں تمام پولیٹیکل پارٹیز کو اپنی اسٹریٹجی بدلنی ہوگی. اب یہ گالم گلوچ، ٹرولنگ، ایک دوسرے کی ذاتیات پر حملے، کریکٹر اسیسینیشن، انف از انف. اب جو کام کرے گا، جو لوگوں کو ڈیلیور کرے گا، لوگ اس کے پیچھے چلیں گے. جہاں تک مولانا صاحب کی بات ہے، میں سمجھتا ہوں کہ مولانا صاحب جو ہیں وہ بہت زیرک سیاستدان ہیں، بہت سمجھدار سیاستدان ہیں. اور آج انہوں نے جو کہا کہ میں اپوزیشن میں وہ بیٹھنا چاہتے ہیں، تو ظاہر ہے ان کا اپنا فیصلہ ہے. آپ کے اوپینین میں آپ کیا سمجھتے ہیں کرمانی صاحب، اپوزیشن میں اس وقت بیٹھنا چاہیے؟ اتنے جو چیلنجز ہیں، معاشی چیلنجز ہیں، پھر کسی ایک جماعت کے پاس اگر میجورٹی نہ ہو، ایک ویک گورنمنٹ ہو، اس کی لیجیٹمیسی پہ آلریڈی سوال اٹھائے جا رہے ہیں، کریڈیبلٹی پہ سوال اٹھائے جا رہے ہیں، وہ انٹرنیشنل ایکسیپٹنس جو ہے وہ کیسے ملے گی؟ جاوید لطیف صاحب بھی آواز اٹھا رہے ہیں. پیپلز پارٹی آپ کی پارٹنر بننے کو اس حد تک تو تیار ہے کہ جی حکومت میں آپ کے ساتھ ہوں گے، 7 بینچز پہ بیٹھ جائیں گے، آپ کے امیدوار کو وزیر اعظم کے سپورٹ کر لیں گے، ووٹ دے دیں گے، لیکن کوئی بھی معاشی فیصلہ ہوگا وہ آپ کو خود لینا پڑے گا، اس کی اونرشپ آپ کی ہوگی؟ دیکھیے ہو سکتا ہے کل کو پیپلز پارٹی بھی جوائن کر لے، لیکن اصل جو چیز پھر میں وہی عرض کروں گا، یہ سارا اونرس جو ہے یہ مسلم لیگ نون پر آئے گا. اور اس میں سمجھتا ہوں کہ آؤٹ آف باکس بھی دیکھنا پڑیں گی چیزیں. اور اصل کام ہے کہ آپ کو زیادہ سے زیادہ لوگ 100 days دیں گے، جس کو آپ ہنی مون پیریڈ کہتے ہیں. اینڈ یو ہیو ٹو کم اپ ٹو دی ایکسپیکٹیشنز آف دا کامن مین. اگر آپ اس دوران نہیں آتے تو میں سمجھتا ہوں کہ بڑی مشکل حالات ہوں گے، چونکہ یہ ایسی گورنمنٹ بننے جا رہی ہے جس کو دن رات دوپہر شام ایک خوف ان کے سوار رہے گا حواس پر بھی کہ فلانا ہمارے سے ہاتھ نہ اٹھا لے، فلانی جماعت فلانی. یہی وجہ تھی کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ مخلوط حکومت کا حصہ نہیں بنے. اور آلسو کرمانی صاحب، قطع کلامی کی معافی، لیکن ول آف دا پیپل بھی ریفلیکٹ نہیں کرتا ہو جس حکومت میں. آپ کو اندازہ ہے اس بات کا کہ جو لیڈنگ انڈیپینڈنٹس ہیں اس وقت وہ پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھتے ہیں، ان کی حمایت یافتہ امیدوار ہے جو کہ ایک لیڈنگ پوزیشن پہ نظر آتے ہیں. سو مینڈیٹ جو ہے اس حوالے سے عوام بھی اس چیز کو اب اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ مینڈیٹ اصل جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہے. اگرچہ نمبرز وہ حکومت فارم کرنے میں ان کو مشکلات کا ضرور سامنا ہے، لیکن ٹرو جو ول آف دا پیپل ہے وہ ریفلیکٹ تو اس حکومت پہ نہیں کرے گی جو آپ فارم کرنے جا رہے ہیں. دیکھیے میں تھوڑا سا بڑے ادب سے آپ سے تھوڑا اس پہ ڈس ایگری کروں گا. یہ ٹھیک ہے کہ جو پی ٹی آئی انڈیپینڈنٹ بیک امیدوار ہیں ان کی تعداد زیادہ ہے. تو شہباز شریف صاحب نے تو کل بھی کہا تھا کہ بھئی اگر وہ حکومت بنانا چاہتے ہیں وہ بنا سکتے ہیں تو بنائیں، ہم اپوزیشن میں بیٹھ جائیں گے. لیکن یہ سوال ان سے کیا جائے کہ ان کے اگر نمبر بھی زیادہ ہے پی ٹی آئی بیک، تو کیوں حکومت بنانے کی پوزیشن میں نہیں ہے، یا کیا امر مانے ہے؟ وہ تو ٹریبیونلز میں چلے گئے ہیں، وہ تو کہہ رہے ہیں، التجا کر رہے ہیں کہ جی فارم 45 کھولے جائیں. وہ مماثلت نہیں رکھتے فارم 47 سے. انہوں نے تو کم و بیش اتنے بیشتر کانسٹیٹوئنسیز میں انہوں نے چیلنج کر دیے ہیں ریزلٹس. میں وہی عرض کرتا ہوں نا کہ یہ پھر ظاہر ہے، جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ یہ خوف کی تلوار جو ہے وہ آئندہ جو حکومت بننے جا رہی ہے اس پر لٹکتی رہے گی، چونکہ 50+ کے قریب پٹیشنز ہیں. آئی ڈونٹ نو اس کا کیا فیٹ ہوگا،
किरमानी साहब, आप अपनी पार्टी को सजेस्ट करेंगे कि ये जो पूरा एक मुअम्मा बनाया हुआ है ये फॉर्म 45 का, वो पब्लिक कर देने चाहिए नून लीग को भी? नहीं, ये तो इलेक्शन कमीशन का काम है जी। इलेक्शन तो इलेक्शन ने कराया। अगर इलेक्शन सही हुआ है तब भी क्रेडिट गोज टू इलेक्शन कमीशन। अगर इलेक्शन में कोई शिकायत है तो ऑल दिस क्रेडिट गोज टू द इलेक्शन कमीशन। इलेक्शन कमीशन तो भंग पी के सोया हुआ है, उसको सामने आना चाहिए कि आप देखिए ना, जहां जहां मुजाहरे हो रहे हैं वहां के रिटर्निंग अफसर दफ्तर छोड़ के भाग जाते हैं। ये क्या हो रहा है तमाशा? भाई, आप अगर मेरी शिकायत है सही है या गलत, वो आपको मुझे प्रूव करना है, मीडिया के सामने ओपन होना चाहिए, लाइव होनी चाहिए सारी भी कि क्या हुआ है। लेकिन ये असल जिम्मेदारी जो है ये तो इलेक्शन कमीशन की है। हम 45 या 47 फॉर्म दे रहे हो, कहेंगे ये तो अपनी खुद लिख लाए हैं जी, जैसे आ रहा है। क्योंकि आपका जो ओपोनेंट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो जमात है, उन्होंने भी फॉर्म 45 उन्होंने तो पब्लिक कर दिए, वेबसाइट्स पे अपलोड कर दिए। अब उनमें भी कुछ लोग कह रहे हैं कि वो फेक हैं। इसलिए मैंने अर्ज किया ना कि इसका जो इदारा है जो इस चीज की स्क्रूटनी कर सकता है कि कौन सा फॉर्म सही है कौन सा फेक है, वो इलेक्शन कमीशन, और उसको खुदा को हाजिर नाजिर जानकर ईमानदारी से इन लोगों को इलेक्शन कमीशन को चाहिए। चूंकि जितनी कंप्लेंट्स आई हैं, मैं तवक्को नहीं कर रहा था कि इलेक्शन कमीशन जौन सा है वो इतना, उसके एक रोल जौन सा है वो वीक हो जाएगा। आई डोंट सी चीफ इलेक्शन कमिश्नर एनीवेयर। कहां है वो? वेयर इज ही? Neither has he taken any decision। जो उन्होंने कहा था कि एक सख्त फैसले लिए जाएंगे, पनिश किया जाएगा जिन ने इसमें एक किरदार अदा किया है। किरमानी साहब, 2 सवाल और फिर मैं रैप अप करूंगी। एक तो ये कि मरियम नवाज साहिबा की बतौर वज़ीर आला पंजाब नामजदगी, और फिर वज़ीर आज़म के लिए शहबाज शरीफ साहब की जो हम डिस्कस भी अभी कर रहे थे, इससे साबित नहीं हो गया कि नून लीग आपकी जमात जो है वो सिर्फ शरीफ खानदान के नाम के इर्द गिर्द घूमती है, और उसके अलावा जो अहम ओहदे हैं और उस पर बड़ा सख्त सवाल रेस किए जा रहे हैं कि वो शरीफ फैमिली से आगे कोई उसका हकदार नहीं है? देखिए, उसमें ये है कि जाहिर है उन लोगों को भी सियासत करने का हक तो है, शहबाज शरीफ साहब को भी और मरियम नवाज को, सिवाय इसलिए कि हम उनको सियासत ना करने देंगे जी वो नवाज शरीफ के भाई हैं या नवाज शरीफ की बेटी हैं। असल चीज ये है कि क्या वो डिजर्व करते हैं? उन्होंने मारें खाई हैं, जेलें काटी हैं, सब कुछ, नंबर 1 चीज। दूसरी बात ये है कि हाँ, इसमें बेहतर होता, मैं इसको स्ट्रेस देख के कह रहा हूं कि ये जो फैसला नवाज शरीफ साहब ने किया है, हो सकता है उन्होंने मशवरा किया हो अपने करीबी लोगों से, लेकिन बेस्ट इसका हल ये था कि वो, चाहे वो शहबाज शरीफ साहब की नॉमिनेशन थी या वो मरियम नवाज शरीफ की नॉमिनेशन थी, उसको वो CWC से जरूर वेट करवाते। राइट। किरमानी साहब, एक और जो आखिर में मैं पूछना चाही थी कि पीपल्स पार्टी के हवाले से भी जो हम डिस्कस भी कर रहे थे, कहा जा रहा है कि बड़े आईनी ओहदे के लिए निगोशिएशंस हो रही हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के साथ। सो पीपल्स पार्टी के रज़मा, और आपने कहा कि हुकूमत में वो बिल्कुल बैठेंगे और साथ भी सपोर्ट भी करेंगे हर डिसीजन को, तो उसके लिए उनको क्या ऑफर की जा रही है या वो क्या डिमांड कर रहे हैं? अभी तो देखें, ये फर्स्ट फेज है जिसमें उन्होंने सिर्फ PMLN लेड गवर्नमेंट को सपोर्ट करने का ऐलान किया है, और उन्होंने कहा है कि हम काबीना का हिस्सा नहीं बनेंगे। लेकिन मेरा तजुर्बा या मेरा गेस वर्क कह लें कि मुझे लगता है कि जल्दी एक फेज में, 2nd या 3rd फेज में वो ज्वाइन भी करेंगे, चूंकि जाहिर है उनको भी आके देखें। ये आप इस वक्त कोई भी जमात, मैं समझता हूँ, और मियां नवाज शरीफ साहब भी रिकॉर्ड पे हैं, तमाम लीडर के, कोई भी जमात अकेली जौन सी है जो इस मुल्क जो एक अनगवर्नेबल ऑलरेडी हो चुका है और ये तेजी से अनलिवेबल होता जा रहा है, इसको गवर्नेबल भी करना है, लिवेबल भी करना है। तो उसके लिए तो तमाम जमातों को मिलकर सर जोड़कर सिर्फ एक एजेंडा होना चाहिए, 1 पॉइंट एजेंडा, पाकिस्तान पाकिस्तान पाकिस्तान। और उसके लिए आप PTI को भी दावत दे रहे हैं, क्योंकि गुज़िश्ता रोज जरदारी साहब ने भी बात की और शहबाज शरीफ साहब ने भी इसको रिएटरेट किया। देखें, हम तो उनको कब से दावत दे रहे हैं, जब से शहबाज शरीफ साहब ने चार्टर ऑफ इकोनॉमी की दावत दी थी एज एन अपोजिशन लीडर। लेकिन इमरान खान साहब को भी चाहिए, मैं उनसे भी अर्ज करूंगा, उनको भी चाहिए कि वो भी हमालिया जो उनकी से बुलंद अना है उससे नीचे उतरें और सिर्फ पाकिस्तान का सोचें। एंड इट अप्लाइज टू एवरी लीडर ऑफ दिस कंट्री। जो भी सियासी जमातें और उनके सरबराह हैं, अपनी जात को पीछे करें, अपनी जात की नफी करें और पाकिस्तान को आगे लाएं और उनका
number 1 priority, number 2, number 3 Should be only Pakistan. and only Pakistan hona chahiye. Absolutely. Thank you so much, Asif Kirmani साहब. Thank you, sir, for sharing your views. Senior रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज सेनेटर आसिफ किरमानी साहब इस वक्त हमसे बात कहे थे, जिन्होंने कहा कि एजेंडा और सिर्फ एक नुक्ते पे बात होनी चाहिए, दैट शुड बी पाकिस्तान, और सबको तमाम सियासी जमातों को, क्योंकि एक सियासी जमात जिसको किसी को भी क्योंकि मेजॉरिटी नहीं मिली है, तो तमाम सियासी जमातों को चाहिए कि अपना रोल, अपना एक किरदार अदा करें. मुल्क मसाइल के अंबार तले दबा हुआ है, इसको इस मसाइल से बाहर निकालने के लिए तमाम सियासी जमातों को मिलकर किरदार अदा करने की ज़रूरत है. और उन्होंने साथ साथ अपने जो जमात की जो मल्टीपल फैक्टर्स थे जिसकी वजह से वो नंबर्स नहीं सिक्योर कर सके, जिसके वो ख्वाहिशमंद थे, उसमें उन्होंने कहा कि जी ज़ातियात के हवाले से आपने कैंपेनिंग की, जिसकी कॉन्सिक्वेंसेस आपने बर्दाश्त किए, आपने अपना मंशूर बड़े डिले के साथ जो है वो पेश किया, जिसके आपने कॉन्सिक्वेंसेस भुगते, और फिर नवाज शरीफ साहब ने तवातर के साथ जलसे नहीं किए. तो ये जो कॉन्फिडेंस था जिसके हवाले से मैंने सवाल भी किया कि इस कॉन्फिडेंस की क्या वजह थी, कि क्या कॉम्प्लेसेंट थे आप, क्या मुतमईन हुए हुए थे कि रिजल्ट जो है वो जिस तरह के आएंगे, आप पहले से ही ये सोच के बैठ गए थे, उसके इनको कॉन्सिक्वेंसेस का जरूर सामना 8 फरवरी को करना पड़ा. प्रोग्राम में वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं. नाज़रीन, वेलकम बैक. और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हुकूमत साजी के लिए जमात इस्लामी ने इनकार कर दिया है और ताउन करने से, और गुज़िश्ता रोज़ भी खबरें सामने आई जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस बात का इजहार किया था कि जमात इस्लामी के साथ खैबर पख्तूनख्वा में वो मिलकर हुकूमत बनाएंगे, जिसके बाद जमात इस्लामी की जानिब से इस बात की तस्दीक भी की गई थी कि जो मुज़ाकरात थे वो हो रहे थे, राब्ते में थे. इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे. हमें ज्वाइन कर रहे हैं जमात इस्लामी के मरकज़ी नायब अमीर जनाब लियाकत बलोच साहब. लियाकत साहब, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया हमारे लिए वक्त निकालने के लिए. लियाकत साहब, मैंने जिस तरह से कहा कि गुज़िश्ता रोज़ तहरीक इंसाफ की जानिब से इस बात का ऐलान कर दिया गया था कि जमात इस्लामी के साथ खैबर पख्तूनख्वा में मिलकर हुकूमत बनाएंगे, और आपने गुज़िश्ता रोज़ इस बात की तस्दीक भी की थी कि मैंडेट के एहतराम में अगर ज़रूरत पड़ी तो जमात इस्लामी पीटीआई का साथ देगी, और मुज़ाकरात और राब्तों की तस्दीक भी आपकी जानिब से की गई थी. लेकिन फिर आज जो ये फैसला सामने आया है, जमात इस्लामी ने जो ताउन करने से इनकार किया है, तो गुज़िश्ता रोज़ के तहरीक इंसाफ के ऐलान में आपकी रजामंदी शामिल थी सर? जी बिस्मिल्लाह, बहुत शुक्रिया. जमात इस्लामी ने इनकार नहीं किया, लेकिन पीटीआई ने अपने मौक़िफ़ से उसको तब्दील किया है, और जो पूरा एक ताउन था उससे लेने से इनकार किया है. उसकी बुनियादी वजह यह है कि भी ये जो इंतखाब हुआ है, उस इंतखाब के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप ने जमात से रब्ता किया, जमात ने उस रब्ते का खैर मकदम किया, और हमने ये कहा कि भी हम कोई इत्तेहाद नहीं बना रहे, और ना ही हम किसी हुकूमत साजी का हिस्सा बनना चाहते हैं, और ना ही हमारी कोई डिमांड या मुतालबा है कि रिजर्व सीटों में जमात इस्लामी को कुछ मिलना चाहिए. ये एक नई सूरत हाल पैदा हुई कि भी पीटीआई के आज़ाद उम्मीदवार जीते, और उनके कारकुनान ने बहुत मेहनत की, और लोगों ने उन्हें वोट दिया, जिसकी बुनियाद पर अब ये सूरत हाल थी कि भी उन्हें अपने आज़ाद उम्मीदवारान की प्रोटेक्शन के लिए किसी प्लेटफॉर्म की ज़रूरत थी. और हमारा मौक़िफ़ था कि भी ठीक है, हम इसको बगैर मशरूत जो है, बगैर किसी लालच और तमा के बिल्कुल उनको फैसिलिटेट करेंगे, और हम मैंडेट का एहतराम करते हैं. लेकिन पीटीआई के ज़ाहिर है कि उनका अपना एक राइट है, वो चीज़ों को पेश नज़र भी रखते हैं. कल शाम को उन्होंने मुझे कहा कि भाई वो सिर्फ कौमी सतह पे नहीं बल्कि खैबर पख्तूनख्वा की सतह पर जमात इस्लामी से ताउन हासिल करेंगे. तो मैंने कहा कि अब ये एक सिचुएशन बदली है और मौक़िफ़ में तब्दीली आई है, तो हम अपनी मशावरत के बाद ही आपको आगाह करेंगे. पर हमने उनको बिल्कुल वाज़े तौर पे आगाह कर दिया कि भी जब आप कौमी सतह पर ये चीज़ नहीं कर रहे, तो खैबर पख्तूनख्वा में भी जहां आपके लिए सहूलत है, आप उसी के मुताबिक फैसला कर ले, हम उसको खैर मकदम करेंगे. तो इसलिए ना इनकार की बात है, ना इकरार की बात है. ये खास नौयत में फॉर टाइम बीइंग कुछ दिनों के लिए एक फैसिलिटेशन थी, जिसके बारे में तय नहीं हो सका, और पीटीआई अपने फैसले में खुद आज़ाद है, और जो भी फैसला करें हम उसका खैर मकदम करेंगे. सो आप अब मजीद मुज़ाकरात की तवक्को नहीं रखते? मेरा ख्याल है कि अब शायद मरला गुजर गया है. जो चीज़ हो रही थी उसके बाद फिर जब एक दफ़ा चीज़ ब्रेक हो जाती है, तो ये तो अब डिपेंड करता है कि भाई
انہوں نے اپنے فیصلے کر لیے ہیں، اس فیصلے میں وہ آگے بڑھ رہے ہیں، تو میں تو کہتا ہوں کہ ہم ویلکم کرتے ہیں، وہ کسی بھی پارٹی کے ساتھ کریں، کسی بھی جماعت کے ساتھ کریں، اپنے فیصلوں کا خود ہی قوم کو بھی حساب دینا ہوگا اور لوگوں کے سامنے بھی وہ خود ہی جواب دہ ہوں گے۔ ہم قوم کے سامنے تو اپنے جواب دے ہیں کہ ہم نے ایک لارجر بیس پہ اور جمہوریت اور عوامی مینڈیٹ اور کارکنان کی محنت کے احترام میں ایک فیسیلیٹیشن کی پیشکش کی، لیکن انہوں نے اس کو قبول نہیں کیا، تو یہ ان کا رائٹ ہے، تو ہمیں نہ اس پہ کوئی اعتراض ہے نہ کوئی احتجاج ہے، یہ تو ایک سیاست میں چیزیں عدل بدل ہوتی رہتی ہیں۔ لیکن جماعت اسلامی کو، یعنی کہ آپ جس طرح سے بات کر بھی رہے ہیں کہ مجلس وحدت المسلمین کے ساتھ جہاں پر وہ وفاق میں تعاون کے ساتھ حکومت قائم کرنے کے خواہشمند نظر آتے ہیں، اور اعلان بھی گزشتہ روز جو کیا گیا ہے تحریک انصاف کی جانب سے، سو اس پہ آپ کے ریزرویشن ضرور موجود ہیں ابھی تک؟ نہیں، میری کوئی ریزرویشن نہیں ہے جی۔ مجلس وحدت مسلمین ہمارے ساتھ ملی یکجہتی کونسل میں موجود ہیں، راجہ ناصر عباس صاحب ہوں، ناصر شیرازی صاحب ہوں، ان سے بہت اچھے تعلقات ہیں، اور وہ ظاہر ہے پی ٹی آئی کے ایک الائی ہیں، ان کا پہلا حق بنتا تھا، پہلا رائٹ بنتا تھا، اور پی ٹی آئی نے ان کا فیصلہ کیا ہے، تو ہم اس کی سیاسی فیصلے کا احترام کرتے ہیں، ہمیں کیوں اعتراض ہو سکتا ہے؟ جس نے فیصلہ کرنا ہے وہ فیصلہ کریں، اور جن کو جہاں چوائس بہتر نظر آتی ہے وہ فیصلہ کریں، وہ ان کا حق ہے، تو ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے، نہ اس پر کوئی تحفظات ہیں۔ ہم تو وحدت امت کے قائل ہیں، ہم درد مشترک اور قدر مشترک کی بنیاد پر کام کرتے ہیں۔ ہم پاکستان میں سیاسی ہو، دینی ہو اور مسالک کے درمیان ہم آہنگی کا محاذ ہو، اس سلسلے میں ہماری تو ہمیشہ سے یہی ہے کہ بھی پاکستان کو وحدت کی، یکجہتی کی، محبت کی اور مل جل کے چلنے کی ضرورت ہے۔ باقی جو انتخابات ہیں اس کا تو ہر پہلو بالکل عیاں ہو رہا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ قومی لیڈرشپ کو بالآخر اس اقتدار کی ہوس سے باہر آنا ہوگا اور قومی ترجیحات پر کم از کم ایجنڈے پر انہیں اکٹھا ہونا ہوگا، وگرنہ یہ کھیل ایسے ہی چلتا رہے گا۔ لیکن لیاقت صاحب، یہ جو دیکھتے آ رہے ہیں ہر انتخاب ہی متنازع ہوتا ہے، اور ابھی بھی تمام سیاسی جماعتیں اس پر شدید تحفظات کا اظہار اگرچہ کر رہی ہیں، لیکن ساتھ ہی جو حکومت سازی کے لیے اتنے سرگرم نظر آ رہے ہیں، اسلام آباد میں اتنی بیٹھکیں ہو رہی ہیں، گزشتہ روز ایک مشترکہ پریس کانفرنس بھی کی گئی، آپ کو کیا نتیجہ نظر آ رہا ہے؟ یہ جو پی ڈی ایم 2 طرز کی حکومت بنانے کے خواہشمند نظر آ رہی ہیں یہ سیاسی جماعتیں، تو میرا خیال ہے ان کا رائٹ ہے، جو اکٹھے ہو جائیں، جو اکثریت ثابت کر لیں، وہ حکومت بنا سکتے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے لیکن مسائل سے باہر نکال سکیں گے ملک کے؟ میرا خیال ہے 2013 بھی تحفظات تھے، لیکن 5 سال وہ بھی پورے ہو گئے، 2008 میں تحفظات تھے، وہ بھی 5 سال پورے ہو گئے، 2018 میں بھی شدید اختلاف تھا، وہ بھی پورے ہو گئے، تو 2024 میں بھی پہلے سے زیادہ تحفظات اور اعتراضات ہیں، لیکن سیاسی جماعتیں کبھی بھی اس چیز کو اپورٹ نہیں کرتی کہ وہ اسمبلیاں توڑوا بیٹھیں۔ اب عمران خان صاحب نے درمیان میں اسمبلیاں توڑ دیں، اور اس اسمبلیوں کے توڑنے کا جو بالآخر ملک کو نقصان ہونا تھا وہ تو سب کا نقصان ہے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکلی اگر یہ کام نہیں کریں گے، پرفارم نہیں کریں گے، تو مینیجر جو ہیں کہ وہ ان کو ہٹا کے انہی میں سے کسی اور کو لے آئیں گے، اور یہ اسی تنخواہ پہ کر راضی رہیں گے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ لیاقت بلوچ صاحب، تھینک یو سو مچ سر، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ مرکزی نائب امیر جماعت اسلامی جناب لیاقت بلوچ صاحب اس وقت ہم سے بات کر رہے تھے، اور حیرت اس بات پر ہو رہی ہے کہ تحریک انصاف نے گزشتہ روز ہمارے ہی پروگرام میں عمر ایوب صاحب نے یہ بات کہی تھی کہ ٹی او آرز تقریباً فائنلائز ہو گئے ہیں، جلد اس کا اعلان کر دیا جائے گا اور جماعت اسلامی لیڈ گورنمنٹ ہوگی خیبر پختونخوا میں، لیکن جس طرح سے پھر اس کے بعد ایک صورتحال کا سامنا پاکستان تحریک انصاف کو کرنا پڑا، جہاں پہ صوبائی اسمبلی میں اس اعلان کے فوری بعد جماعت اسلامی کی جو نشستیں تھی وہ نیچرلی وہ لوز کر گئے، جس کے بعد تحریک انصاف خود یہ بات کہنے لگی کہ کوئی جواز نہیں رہتا اب ان کے ساتھ مل کر حکومت بنانے کا۔ لیکن اگرچہ دیگر سیاسی جماعتوں کو ابھی بھی پاور شیئرنگ فارمولا جو ہے اس کو طے کرنا ہے، نیگوسیشنز ہو رہی ہیں، تمام سیاسی جماعتیں اپنے لیے کچھ حاصل کرنے کے لیے منورنگ کر رہی ہیں، سچویشن کس طرح سے انفولڈ ہوتی ہے کل کے روز یہ بھی دیکھا جائے گا۔ ادھر بڑھیں گے ایک بریک کی طرف، لیکن بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو بین الاقوامی دنیا اس پورے انتخابات اور یہ جو اس کا آفٹر میتھ ہے، اس پوسٹ الیکشن سیناریو ہے، اس کو کیسے دیکھ رہی ہے؟ انٹرنلی ہم انسٹیبل ہیں، انسٹیبلٹی کا شکار ہے، اس کو باہر کی دنیا کیسے اخذ کر رہی ہے اس پورے صورتحال کو؟ اس پہ بات ہوگی ایک بریک کے بعد۔
اور ناظرین بریک کے بعد ہم بات کریں گے پاکستان کی بدلتی صورتحال اینڈ ہاؤ دا ورلڈ از لوکنگ ایٹ دا سچویشن انفولڈنگ ان پاکستان. Will the trends from the past years continue, and with a minority upcoming government that is already facing a credibility crisis, will it be easy for them to fix the problems faced by Pakistan at the moment? We're joined by South Asia Institute's director at Wilson Center, Michael Kugelman. Greetings, Michael. Thank you for joining us. Thank you. Very nice to be here with you. Thank you for your time. Michael, starting with the famous Karl Marx quote, you wrote in your February 7th essay, and I quote, years from now, Pakistan's 2024 election, which were supposedly held on last Thursday, will be looked back on as a grim reminder that history can be both tragedy and farce at the same time. So which part in your assessment is more fatal, the tragedy one or the farce one? Well, I mean, I think on a very literal sense, it's very fortunately the election was a relatively peaceful one in the sense that there had been some deadly election violence, which is obviously very tragic. But in the grand scheme of things, compared to the most recent elections, particularly 2018 and 2013, levels of violence were considerably lower. So I think that certainly is a good thing. It was a relatively peaceful election, though I do emphasize the word relatively. But I think that it was both tragedy and farce. I think that the farcical elements of it, I had originally in my article noted that the Pakistani officials were describing the election as perfectly normal, even though it clearly was not normal because you had a very non-level playing field. And what ended up happening was the very party that had been most victimized by that non-level playing field did very well electorally. As you know, it got the PTI-sponsored independents got more seats than any other party. And were you surprised by the election results? Were you expecting PTI would be able to bag that number of seats? I admit I was surprised. I mean, I did know that PTI has significant levels of popularity, and my sense is that given what's played out in Pakistan over the last year or so, PTI has become even more popular, particularly as Imran Khan has been in jail, and that has really galvanized his supporters. But I did not expect the showing that these PTI independents put out there. And, that's because of precedents. We've seen over the course of history that when the establishment tries to shape the electoral environment in a way that advances its interest, it tends to succeed. And I do not think that the establishment wanted to see PTI perform well electorally, and yet it did. But that gets into the aspect of this election as farce. PTI independents got the most votes of the most seats of any party, but they will likely not be a part of the next government for a number of reasons, of course. They may well have won the popular vote. I'm not sure about official figures on that yet. They likely won the popular vote, but they will most likely return to the opposition, and they had large numbers of supporters that came out to vote, braving a lot of risks. And yet, PTI will be back in the opposition. But the official numbers as of now, Michael, as of now, suggest that the leading independent candidates, backed by Pakistan Tehreek-e-Insaf, they're at 92. They're leading with 92 seats. Do you feel that the Pakistan Tehreek-e-Insaf might have secured a lot more seats than just 92, as the party claims? Well, this is such an important point. I mean, unfortunately, so many elections in Pakistan's past have had the allegations of rigging and vote tampering. But this year's election, I think those allegations are particularly credible. And that is because, as you know, and I think this is so important for a global audience to understand, you actually had primary sources. You had official election documents that have been published that appear to show that the results tabulated at many polling stations were contradicted by the official results that came out later, particularly at polling stations where PTI-sponsored candidates were seen to be leading earlier on, only to be declared as losers. So yes, I do think there's a strong chance that the number of PTI-sponsored independent winners should be higher than the official figures suggest. I don't know about the 180 that many supporters of PTI have been saying, but I think those numbers should be higher. And what sort of message do you feel that the people of Pakistan have conveyed through their voting patterns? Well, again, I'm not a Pakistani, so I certainly do not speak for the Pakistani people, so I could give a response as a very
a very close observer of Pakistan, my sense is that looking at the official results, it indicates that you had large numbers of people that wanted to defy frequent common trends in Pakistan's electoral past. I think we saw in this case that PTI voters showed that they didn't want to let them be in a position to shape the outcome of the election. Now, the ironic thing, and this gets back into the farcical, surreal notion of these things, we are going to see a government that doesn't have PTI in it. There will be a coalition, a fractious coalition. It may be weak. It'll be led by parties that are preferred by. Right now, PTI will be in the opposition, but I do think that is such a big storyline from this election, that you had that success, that strong showing from PTI-sponsored independents. It shows that the voters wanted to basically make a break with history and put Pakistan in a new phase where the people actually determine electoral outcomes, and that's how it should be. But the common perception, I believe, what you even saying and suggesting, the common perception was also prevailing in the country that Nawaz Sharif was perhaps was backed by the powers that be, but that did not reflect in the numbers that he secured. How would you read the sharp response of David Cameron, US and European Union on the irregularities that have been committed in the electoral process? Do you foresee an intentional mistrust, including that of IMF, prevailing on the government being forged by Shehbaz Sharif? Well, it is notable that despite the responses from David Cameron and from the EU and the US, none of these countries have rejected the voting results. And this is in contrast to the reaction to the election in Bangladesh last month, where the US and other key Western players said that the elections were not free or fair. We have not heard that from Western officials in this case. But given how quiet and subdued the public messaging from the US, the EU, and other Western governments had been about the election and the state of democracy in Pakistan in the weeks leading up to the election, it is significant that we had this response. And I think the main reason for that may be what I had referred to earlier, the fact that, we appear to have, there have been so many allegations of rigging, and they're not only coming from PTI members and supporters, but from others, so many others in Pakistan, journalists, scholars, former officials. And I think the fact that you do have these P45 forms, which so many Americans are still trying to learn about, the fact that those have been published. Right. Michael, what do you think made Nawaz Sharif budge out of his fourth term as Prime Minister? Do you feel that he's disgruntled on the election results? Well, that's a good question. I mean, it could be that, he saw the results and he saw that he and his party did not perform as well as they had hoped to, particularly in Punjab, which of course is the big bastion for his party. It might have also been a recognition of wanting to see his party be in power for a long time, for the full term, and his relationship with the army. Right. Yes. Exactly. And that didn't happen. But his relationship with the military has been very mixed, as you well know, and his brother Shehbaz is widely believed to have a smoother relationship with the army. So he has more of a, he also has, Shehbaz Sharif has a reconciliatory attitude, so that probably works best with the powers that be. But with the Maulana Fazlur Rahman, the head of the religious party JUIF, asking Nawaz Sharif to sit with him in the opposition, he's just announced it today, and he's requested Nawaz Sharif to be a part of the opposition, not on the treasury benches. Would that be a wise decision in your opinion? Well, no, I don't think so. I think that would only lead to more cleavages and complications in what is already a very muddled political situation. And, I view, again, as an outside observer of Pakistan, I view Mullah Fazlur Rahman as a quintessential political chameleon, in the sense that he aligns himself with different parties depending on how the wind is blowing, so to speak. So it was striking to me that this new coalition will likely be comprised of many of the characters that were in the previous PDM government, but he's missing. And I think that is notable, but I think that's just a reflection of his own political intentions and inclinations more than anything else. Right. Michael, how India as a neighbor would be looking at the unfolding situation in Pakistan, considering the hostile behavior of the Indian Prime Minister, Mr. Modi, and with him going for elections sometime around April and May this year? Well, I think that Indians know that Nawaz Sharif has been historically more inclined to favor the idea of outreach to India, more so than
other leaders of his party, including Shehbaz Sharif. But I don't think that New Delhi is that interested in trying to make its relationship with Pakistan work better. As I think you noted, India itself has an election, and Pakistan bashing tends to be very popular on the campaign trail in India. And I think the Indian government views that it's good politics to bash Pakistan. And so I think that the political environment in India, even aside from Modi's Hindu nationalism, suggests that it doesn't matter what the next government in Pakistan was going to look like. There wasn't going to be a desire on the part of New Delhi, and particularly in a Modi government, to try to strengthen relations with Pakistan. India is just very concerned about its northern border with China. That's its main concern when it comes to foreign policy. It's not really focused on Pakistan right now, as I understand it. Right. And speaking of TTP, with TTP and ISKP threatening the law and order situation in Pakistan and the kind of situation that is developing in Pakistan, do you feel that some of the trends post 2021 would continue here in the country? Well, I mean, when it comes to security policy and relations with Afghanistan, this is really the ambit of the military. This is going to be a government, a coalition that is large, will have a lot of parties that don't get along. They're not going to have a strong mandate from the public, given how well PTI candidates did. So I think it may be difficult for this government to have a lot of maneuver room to take some of the strong steps that may be needed to address these difficult problems, whether you're talking about economic stress or whether you're talking about the upsurge in terrorism. And indeed, we have seen that Pakistan has been unable to address this threat of growing terrorism. And I'm not sure this next government will have the space to really come up with outside-the-box solutions. Thank you so much, Michael Kugelman, for joining us on the show.